अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक ऐसा वाक़या लेकर आया हूँ कि जिसे सुनकर शायद आप भी अपने आंसू ना रोक पाए। एक रात हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी हजरत फातिमा के घर आए। हजरत फातिमा और हजरत अली दोनों सो चुके थे, जबकि हजरत हसन भूख की वजह से रो रहे थे। रोने की आवाज सुनकर हजरत फातिमा उठने लगी तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेटी फातिमा से कहा कि तुम लेटी रहो, और फिर खुद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बर्तन लिया और बीच आंगन में खड़ी एक बकरी का दूध निकालकर हजरत हसन को अपने हाथों से दूध पिलाया। हजरत हसन ने पेट भरकर दूध पिया और फिर खामोशी से सो गए। हजरत सलमान फारसी फरमाते हैं कि एक बार हम लोग हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मस्जिद नबवी में बैठे हुए थे कि इतने में एक औरत दौड़ती हुई आई और कहने लगी कि ए अल्लाह के रसूल, हसन और हुसैन कहीं खो गए हैं, बहुत देर से नजर नहीं आ रहे, फातिमा बहुत परेशान है। ये सुनकर हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारे सहाबा इकराम से फरमाया कि जल्दी उठो और मेरे बच्चों को तलाश करो। तमाम सहाबा इकराम मदीना में हर तरफ फैल गए। हजरत सलमान फारसी फरमाते हैं कि मैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ चलने लगा। बहुत देर तलाश करने के बाद भी हसन और हुसैन कहीं नजर नहीं आए। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत परेशान थे और बेचैन होकर अपने बच्चों को ढूंढ रहे थे। अचानक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंगल की तरफ जाने वाले एक पहाड़ पर चढ़ने लगे। काफी देर ऊपर चढ़ने के बाद दूर से हमें दो बच्चों की झलक नजर आई। हम समझ गए कि ये हसन और हुसैन ही हैं। इसलिए हमने अपने कदमों की रफ्तार तेज कर दी और जल्दी से हसन और हुसैन के पास पहुंचे तो देखा कि हसन और हुसैन एक दूसरे से चिमटे खड़े हैं और उनके सामने एक काला नाग अपनी दुम पर खड़ा फुंकार रहा है। उसके मुंह से आग निकल रही थी। ये नाग अल्लाह ताला ने भेजा था ताकि हसन और हुसैन आगे जंगल में ना जा सके, क्योंकि उस जंगल में भेड़िया बहुत थे और वो हसन और हुसैन को नुकसान पहुंचा सकते थे। इसलिए अल्लाह ने अपने इन जन्नत के फूलों की हिफाजत के लिए एक जहरीला नाग भेज दिया, जो कि इन दोनों को आगे बढ़ने से रोक रहा था। और ये बच्चे उस जहरीले नाग को देखकर इतना डर गए थे कि एक दूसरे से चिमट कर रो रहे थे। जब उस नाग ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो मुड़कर जंगल की तरफ चला गया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे बढ़कर हसन और हुसैन को गले से लगाया और उनके चेहरे पर हाथ फेरते हुए फरमाया कि ए मेरे बच्चों, तुम पर मेरे माँ बाप कुर्बान हो, तुम मेरे अल्लाह के नजदीक कितने इज्जतदार हो। और फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत हसन को दाएं कंधे पर और हजरत हुसैन को बाएं कंधे पर सवार किया और उन्हें लेकर मदीना की तरफ चल दिए। हजरत सलमान फारसी फरमाते हैं कि जब मैंने ये मंजर देखा तो हसन और हुसैन से कहने लगा कि ए बच्चों, आज तुम्हारी सवारी तो बहुत अच्छी है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सवारी के साथ सवार भी बहुत अच्छे हैं। एक रोज हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में तशरीफ लाए तो अचानक हसन और हुसैन के रोने की आवाज कानों में पड़ी तो बेचैन हो उठे और जल्दी से अपनी बेटी फातिमा के घर पहुंचे और जाकर दरवाजा खटखटाया। हजरत फातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हा ने अंदर से पूछा कि कौन है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुम्हारा वालिद हूँ। इस पर हजरत फातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हा कहने लगी कि अब्बा जान, अभी मैं दरवाजा नहीं खोल सकती, क्योंकि मेरे पास इतनी बड़ी चादर नहीं है कि मैं उससे अपना जिस्म छुपा सकूं। मेरी पुरानी चादर फट चुकी है और जो मौजूद है उससे अगर मैं सर ढांपती हूँ तो पैर खुल जाते हैं, और अगर पैर ढांपती हूँ तो सर खुल जाता है। अरे ये तो वो यूट्यूबर विशाल है। बेटी की ऐसी हालत सुनी तो दिल भर आया और अपनी चादर दीवार के ऊपर से घर में फेंकी और कहा कि ए बेटी फातिमा, इस चादर को ओढ़ लो। हजरत फातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हा ने जल्दी से वो चादर ओढ़ी और जाकर दरवाजा खोला। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे ही अपनी बेटी फातिमा का चेहरा देखा तो बहुत गमगीन हो गए, क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे खूबसूरत बेटी हजरत फातिमा का चेहरा उस वक्त कमजोरी की वजह से पीला पड़ चुका था। आंखों का रंग उतरा उतरा सा था और चेहरे पर एक अजीब सी उदासी छाई थी। ऐसी हालत देख हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी फातिमा से कहा कि ए बेटी,
تو نے یہ اپنی کیا حالت بنا رکھی ہے؟ تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جواب دیا کہ اے ابا جان، آج کئی دن گزر چکے ہیں، میں نے کچھ بھی نہیں کھایا، بھوک سے میری ایسی حالت ہو چکی ہے کہ میں چارپائی سے اٹھنے کی بھی طاقت نہیں رکھتی۔ بیٹی کی ایسی حالت دیکھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے اور پھر اپنی بیٹی فاطمہ کو گلے سے لگا کر بہت دیر تک روتے رہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ اے میری پیاری بیٹی، میرے بچے حسن اور حسین کیوں رو رہے تھے؟ تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جواب دیا کہ ابا جان، وہ 2 دنوں سے بھوکے ہیں، گھر میں کھانے کو کچھ بھی نہیں، اسی بھوک سے پریشان ہو کر وہ دونوں رو رہے ہیں۔ یہ سن کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی فاطمہ سے کہا کہ اے میری بچی، پریشان نہ ہو اور جاؤ حسن اور حسین کو میرے پاس لے کر آؤ۔ تو حضرت فاطمہ اپنے دونوں بچوں کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لے آئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا انگوٹھا حسن کے منہ میں رکھ دیا اور وہ بڑے مزے سے اسے چوسنے لگے۔ یہ اللہ کی طرف سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایک ایسا معجزہ تھا کہ جس کے بارے میں مؤرخین نے لکھا ہے کہ اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے انگوٹھے سے دودھ نکل رہا تھا کہ جسے پی کر حضرت حسن کا پیٹ بھر گیا اور وہ خاموش ہو گئے۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے بڑھ کر حضرت حسین کے منہ میں اپنا انگوٹھا رکھا اور وہ بھی بہت دیر تک اسے چوستے رہے۔ تبھی ظہر کی اذان ہونے لگی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسجد چلے گئے۔ اس واقعے کو ابھی کچھ ہی دن گزرے تھے کہ ایک روز حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں بیٹھے تھے کہ تبھی حضرت فاطمہ گھر آ پہنچی۔ اچانک بیٹی کو گھر آتا دیکھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ اے بیٹی فاطمہ، خیریت تو ہے؟ کیسے آنا ہوا؟ تو حضرت فاطمہ نے اپنے دوپٹے کا ایک کونا کھولا اور اس میں بندھی آدھی روٹی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے رکھتے ہوئے کہنے لگی کہ ابا جان، یہ آدھی روٹی میں آپ کے لیے تحفے میں لائی ہوں، آپ اسے قبول فرما لے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ اے فاطمہ، کیا بات بنی؟ تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا کہ اے اللہ کے رسول، ہم سارے گھر والے کئی دنوں سے بھوکے تھے۔ میرے شوہر حضرت علی نے جا کر کچھ کام کیا اور تھوڑا سا آٹا لے کر آئے۔ میں نے اس سے کچھ روٹیاں بنائی، ایک روٹی حسن کو کھلائی اور دوسری روٹی حسین کو، ایک روٹی میرے شوہر علی نے کھائی اور ایک روٹی غریب سائل کو پکڑا دی، آخر میں ایک روٹی میرے حصے میں بھی آئی۔ تو جب میں وہ روٹی کھانے بیٹھی تو خیال آیا کہ اے فاطمہ، ہو سکتا ہے تم تو آرام سے اپنے گھر میں بیٹھی روٹی کھا رہی ہو اور تمہارے والد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کئی دنوں سے بھوکے ہوں۔ اے ابا جان، جیسے ہی میرے دل میں یہ خیال آیا تو میں اپنے حصے کی آدھی روٹی دوپٹے میں باندھ کر آپ کی خدمت میں لے آئی ہوں، آپ اسے قبول فرما لیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی فاطمہ کو محبت کی نظر سے دیکھا اور وہ روٹی اپنے ہاتھ میں لیتے ہوئے کہا کہ اے میری بچی، قسم ہے اس ذات کی کہ جس کے قبضے میں میری جان ہے، آج 3 دن گزر گئے کہ میرے پیٹ میں کھانے کا ایک لقمہ بھی نہیں گیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ وفات کے بعد حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ خلیفہ بنے اور پھر ان کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ خلیفہ بنے۔ تو حضرت عمر کا ڈر لوگوں میں بہت زیادہ تھا، یہاں تک کہ بچے بھی حضرت عمر کو دیکھ کر بھاگ جاتے تھے۔ ایک بار حضرت حسن کچھ لڑکوں کے ساتھ گھر کے باہر کھیل رہے تھے کہ تبھی ادھر سے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا گزر ہوا۔ جب بچوں نے حضرت عمر کو دیکھا تو سب کھیل چھوڑ کر بھاگ گئے، حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ اکیلے بچے۔ یہ دیکھ کر حضرت حسن کو بہت تیز غصہ آیا کہ حضرت عمر کی وجہ سے میرا سارا کھیل برباد ہو گیا۔ تو انہوں نے غصے میں حضرت عمر سے کہا کہ کیا تم میرے نانا کے غلام نہیں ہو؟ یہ سن کر حضرت عمر رونے لگے اور حضرت حسن کو اپنی گود میں بٹھاتے ہوئے کہا کہ اے میرے بچے، قیامت کے دن بھی اس بات کی گواہی دے دینا کہ میں تمہارے نانا کا غلام ہوں۔ پیارے دوستو، اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو لائک اور کمنٹ اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔